वेलकम बैक। तमाम देखने वालों को जश्न आज़ादी की ढेरों मुबारकबाद। आज मुल्क भर में 79वां जश्न आज़ादी इंतहाई जोश और खरोश और कौमी जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। पाकिस्तान के 79वें जश्न आज़ादी के मौके पर कराची में मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब मुनाकिद हुई। दिन के आगाज़ पर तोपों की सलामी दी गई। नमाज फजर में मुल्क की तरक्की, यकजहती, अमन और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। इस मौके पर कराची में बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब हुई। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के चाको 54 कैडेट्स ने एजाजी गार्ड्स के फराइज संभाल लिए। हर साल 14 अगस्त को पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ये जिम्मेदारी संभालते हैं। बानी पाकिस्तान के मज़ार पर पाक बहरिया के एजाजी गार्ड्स में 2 दस्ते शामिल हैं। एजाजी गार्ड्स का एक दस्ता पाक बहरिया के सेलर्स जबकि दूसरा दस्ता पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स पर मुश्तमिल है। एजाजी गार्ड की तैनाती की तकरीब के मेहमान खुसूसी कमांडेंट पाकिस्तान नेवल अकेडमी रियल एडमिरल मोहम्मद उमैर ने मज़ार कायद पर फूलों की चादर रखी और फातिहा ख्वानी की। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के 79वें यौम आज़ादी के मौके पर पैगाम जारी करते हुए पाकिस्तानियों को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की है। सदर मुमलिकत ने पैगाम जारी करते हुए कहा कि 79वें यौम आज़ादी के मौके पर तमाम पाकिस्तानियों को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। 14 अगस्त को उन कुर्बानियों को याद करते हैं जिनकी बदौलत पाकिस्तान का क़याम मुमकिन हुआ। कायदे आज़म आज़ादी के रहनुमाओं और कारकुनों और कुर्बानियाँ देने वालों को खराज अक़ीदत पेश करते हैं। आज़ादी सिर्फ एक तारीखी कामयाबी नहीं बल्कि एक जिम्मेदारी भी है। पाकिस्तान को मज़ीद मजबूत, महफूज और खुशहाल बनाना होगा। मार्के हक ने साबित किया पाकिस्तान अमन का ख्वाह है लेकिन खुद मुख्तारी से माला माल है। आज हमें जो अमन और इस्तेकाम हासिल है उसके लिए बड़ी कीमत अदा की गई है। अफवाज पाकिस्तान ने कौम को पाकिस्तान के 79वें जश्न आज़ादी के पुरमुस्तरद मौके पर खुसूसी मुबारकबाद देते हुए कहा है कि तमाम खतरात के खिलाफ मादर वतन के दिफा के लिए गैर मुतज़्ज़ल अज़म बरकरार है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, फील्ड मार्शल, नेवल चीफ और एयर चीफ ने कौम को 79वें जश्न आज़ादी की मुबारकबाद दी। ISPR के मुताबिक तमाम खतरात के खिलाफ मादर वतन के दिफा के लिए गैर मुतज़्ज़ल अज़म बरकरार है। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सलामतियत के लिए मुहाफ़िज़ की हैसियत से मुसल्लह अफ़वाज मादर वतन के दिफा के आज़म का इयादा करती है। ISPR का कहना है कि बानियान पाकिस्तान के विजन और उसूल कौम को पाकिस्तान के नज़रियात और इक़्तिदार की पासदारी के लिए मुसलसल मुतासर करते हैं। आगे बढ़े, आपको बताएं कि पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात पर अहम पेशरफ सामने आई है। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बैकर की नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सागदार से मुलाकात में पाकिस्तान अमरीका दो तरफ़ा ताउन और हालिया इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सागदार ने पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात में मुस्बत पेशरफ्त को सराहा। मुस्तकिल अमन के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी की अहमियत पर जोर भी दिया। नायब वज़ीर आज़म सागदार का कहना था कि 18 जून के इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त पर मनवान अमल दरामद ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। पाकिस्तान इलाकाई अमन और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बनाएगा, जबकि उन्होंने कहा कि मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी यकीनी बनाया जाएगा। अमरीकी नाज़िमुल उमूर ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। अमरीकी नाज़िमुल उमूर नेटली बैकर की सागदार को यौम आज़ादी पाकिस्तान पर मुबारकबाद। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म की जानिब से भिजवाई गई मुतादिद समरियों की मंजूरी दे दी है। सदर मुमलिकत ने मुसल्लह अफ़वाज और सिविल आर्म्ड फोर्सेस के 1172 एहलकारों को फ़ौजी एज़ाज़ात देने की मंजूरी दे दी। सदर मुमलिकत ने 17 अगस्त को कौमी असम्बली का अजलास शाम 5 बजे और सेनेट का अजलास शाम 4 बजे तलब करने की मंजूरी दे दी। सदर आसिफ अली जरदारी ने यौम आज़ादी और ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर अहले कैदियों की सज़ाओं में 100 रोज़ की खुसूसी माफ़ी की मंजूरी भी दी। सदर मुमलिकत ने मुख्तलिफ सिविल शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले शहरियों को कौमी एज़ाज़ात देने की मंजूरी दी। जश्न आज़ादी पाकिस्तान के मौके पर आज़ाद जम्मू कश्मीर के असातिज़ा का कौम के नाम खुसूसी पैगाम। जश्न आज़ादी की आमद पर मुआशरे के हर तबके फ़िक्र की तरफ से पाकिस्तान से वालिहाना मोहब्बत का भरपूर इजहार किया गया। जश्न आज़ादी के पुरमसरत मौके पर आज़ाद जम्मू कश्मीर के असातिज़ा का कहना है कि पाकिस्तान की आज़ादी लाखों मुसलमानों की अजीम कुर्बानियों का समर है। अर्ज़ पाकिस्तान और उसकी आज़ादी की हिफाजत करना हम सब की मुश्तरका जिम्मेदारी है। कश्मीरी होने के नाते हम पाकिस्तान के साथ जज्बात, अक़ीदे, तरक्की और कुर्बानियों के मजबूत रिश्ते में बंधे हुए हैं। मार्के हक में पाक फौज ने भारत को शिकस्त देकर मुल्क और कौम का सर फ़ख्र से बुलंद किया। बहैसियत उस्ताद हम निसाबी तालीम के साथ तलबा की अखलाकी,
قومی اور شہری تربیت کا فریضہ بھی سر انجام دیتے رہیں گے۔ ہم نوجوانوں کو علم، تحقیق اور ٹیکنالوجی کے ذریعے پاکستان کی ترقی اور خود کفالت میں کردار ادا کرنے کی ترغیب دیتے ہیں۔ کراچی میں آزادی کا جشن منانے کے لیے شہری سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ شہری کہتے ہیں کہ بچوں کو پاکستان کے بارے میں بتانے اور مزار قائد پر حاضری دینے کے لیے آئے ہیں۔ ہمارے نمائندے عارف حبیب اس وقت مزار قائد پر موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا عارف۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں مزار قائد پر، اور آج 14 اگست کے دن کراچی کے مختلف علاقوں میں جو شہری ہیں وہ جوک در جوک مزار قائد پر پہنچے، اور صبح سے لے کر رات گئے تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ہمارے ساتھ ایک فیملی بھی موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی یہ بتائیے گا، آج 14 اگست کے دن مزار قائد پر مختلف لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری ہے۔ آپ لوگ کہاں سے آئے ہیں اور کیا بچوں کو دکھانا ہے؟ پی آئی بی کالونی سے آئے ہیں ہم لوگ۔ بچوں کو 14 اگست قائد اعظم کے مزار لائے ہیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ 14 اگست ہمارا پاکستان قائد اعظم نے آزاد کروایا، اسی لیے ہم بچوں کو آج قائد اعظم کا مزار دکھانے لائے ہیں۔ جی بالکل، ہماری فیملی سے بات ہوئی، ان کا یہی کہنا تھا کہ 14 اگست کا دن ہے اور آج آزادی کا دن ہے، اپنے بچوں کو مزار قائد اس لیے کہ آئیں کہ ایک تو ان کی حاضری بھی کراتے ہیں اور جو پاکستان کی تاریخ ہے، جو جغرافیہ، اس کے حوالے سے بھی ان کو بتائیں۔ میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ صبح سے لے کے رات گئے تک جو مزار قائد پہ جو شہریوں کی آمد کا سلسلہ ہے وہ جاری رہتا ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین دکھائے علی، پیچھے میرے پس منظر میں لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ مزار قائد پہ موجود ہے۔ جو سیکیورٹی کے انتظامات ہیں وہ بھی پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری کو یہاں تعینات کیا گیا، اور شہر کے مختلف علاقوں سے ریلیوں کی صورت میں جو لوگ یہاں پر آ رہے ہیں اور بابا قوم کے مزار پر جو ہے وہ حاضری دے رہے ہیں۔ جی کراچی کے مختلف علاقوں میں جشن آزادی بھرپور انداز میں منایا گیا۔ کہیں بچوں نے ملی نغموں اور ٹیبلوز پیش کیے گئے تو کہیں منچلوں نے جشن آزادی کی خوشی میں آتش بازی بھی کی۔ بچوں کی پرفارمنس پر بڑے بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ تقریب کے اختتام پر جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا، جبکہ دوسری جانب جشن آزادی کی خوشی میں شہریوں نے یوم آزادی پر خاص انتظام کیا۔ منچلوں نے شاندار آتش بازی بھی کی اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ لاہور میں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ میں یوم آزادی کے موقع پر پرچم کشائی کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں زیر علاج مریضوں کو بھی جشن آزادی کی خوشیوں میں شریک کیا گیا۔ تقریب پروفیسر ڈاکٹر عائشہ رشید، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کی سرپرستی میں منعقد ہوئی، جبکہ پارلیمانی سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن رشدہ لودھی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب کے آغاز پر قومی پرچم لہرایا گیا اور گارڈ آف آنر نے سلامی پیش کی ہے، جبکہ قومی ترانے کے دوران شرکاء نے بھرپور قومی جذبے کا اظہار کیا۔ یوم آزادی کی خوشیوں میں زیر علاج مریضوں نے بھی بھرپور شرکت کی، ملی نغمے اور خصوصی پرفارمنس پیش کیے گئے، جبکہ میوزک کوائر نے بھی حب الوطنی پر مبنی خوبصورت پیشکش کی۔ تقریب کے دوران شجرکاری بھی کی گئی، جبکہ مہمان خصوصی اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے یوم آزادی کا کیک کاٹا۔ اس موقع پر پروفیسر ڈاکٹر عائشہ رشید نے کہا کہ صحت مند معاشرے کے لیے جسمانی صحت کے ساتھ ذہنی صحت اور نفسیاتی بہبود کو بھی ترجیح دینا ضروری ہے۔ مہمان خصوصی رشدہ لودھی نے مریضوں کو جشن میں شامل کرنے کے اقدام کو سراہتے ہوئے ادارے کی کاوشوں کی تعریف کی۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا کی گئی، جبکہ اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ ذہنی بیماری کے ساتھ زندگی گزارنے والے افراد کو بھی عزت، امید، خوشی اور معاشرتی شمولیت کے یکساں مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ کراچی کے دینی مدارس میں یوم آزادی کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء اور علماء نے ملی جوش اور جذبے کا اظہار کیا۔ مقررین نے کہا کہ تحریک پاکستان میں علماء اور دینی مدارس کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ جامعہ مظہر العلوم حمادیہ اتحاد ٹاؤن میں یوم آزادی کی خصوصی تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں طلباء نے تقاریر، ٹیبلوز اور ملی نغموں کے ذریعے وطن سے محبت کا اظہار کیا۔ مقررین نے کہا کہ تحریک پاکستان میں علماء اور دینی مدارس کا کردار ناقابل فراموش ہے۔ نئی نسل کو اکابر کی جدوجہد اور قربانیوں سے آگاہ کرنا ضروری ہے۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان کی سلامتی، استحکام، امن اور خوشحالی اور شہدائے وطن کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا کہ پاکستان کو بنانے میں سندھ کا صف اول کا کردار ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ 10 اکتوبر 1938 کو سندھ نے عیدگاہ میدان میں ایک قرارداد پیش کی اور پاکستان بننے کے بعد دوبارہ قرارداد پیش کی۔ مزار قائد پر حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ آج گورنر اور کابینہ کے ہمراہ مزار قائد پر حاضری دی ہے، پاکستان کی ترقی کے لیے دعائیں کی ہیں۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ قائد اعظم کے اصولوں پر عمل پیرا رہیں اور سب متحد رہیں۔ بھارت نے ہماری طرف میلی نظر سے دیکھا تو قوم متحد ہو گئی۔
नौजवानों समेत तमाम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मुत्तहिद रहें। वज़ीर आला सिंध का कहना था कि मसाइल दुनिया भर में होते हैं, पाकिस्तान में भी हैं, हम नहीं समझते सियासत में नाकाम हो गए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि सूबे बनाने की बहस पुरानी है और तरीक़ेकार आइन में मौजूद है। अगर किसी ने एडवेंचरिज्म करना है तो वो सिंध असम्बली से करारदाद पास करवाएगा। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि कई लोग आए, कुछ लंदन भाग गए, ये सिंध की मट्टी है, हम सिंध की हिफाजत करेंगे। बहस करनी है तो करें, हम तैयार हैं, हम अपने सूबे में काम करेंगे। अहम खबर से आगाह करेंगे आपको। कराची में जश्न आज़ादी पर हवाई फायरिंग के खिलाफ जिला सेंट्रल पुलिस की कार्रवाई। थाना सर सैयद पुलिस ने हवाई फायरिंग करते हुए एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात जान लेते हैं एनटीए न्यूज़ के नुमाइंदे बिलाल मुगल से। जी बताइएगा बिलाल। जी बिल्कुल, जिला सेंट्रल की पुलिस ने जश्न आज़ादी के मौके पर हवाई फायरिंग करने वाले मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। थाना सर सैयद पुलिस ने हवाई फायरिंग में मुलव्वस एक मुलजिम को मौके पर गिरफ्तार करके उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई और दूसरी जानिब थाना न्यू कराची पुलिस ने भी हवाई फायरिंग करते हुए 2 मुलजिमान को मौके पर गिरफ्तार किया और उनके खिलाफ मुकदमा जारी किया। जबकि एसएसपी सेंट्रल की हिदायत के मुताबिक ये कार्रवाई अमल में लाई गई और इसके अलावा भी एसएचओ की जानिब से भी आवाम को वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया गया था कि आज़ादी के मौके पर हवाई फायरिंग से गुरेज करें। जी बहुत शुक्रिया बिलाल मुगल तफसीलात का। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए एनटीए न्यूज़।